बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़रिश्तों की तादाद की बात की जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़रिश्तों की तादाद का कोई शुमार नहीं। ये तादाद इंसानी गिनती में नहीं आ सकती। अलबत्ता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 4 मुकर्रब और बरगुज़ीदा फ़रिश्ते हैं और आज का हमारा मौज़ू भी अल्लाह ताला के मुकर्रब फ़रिश्तों से मुतल्लिक़ है। आज की वीडियो में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुकर्रब फ़रिश्तों की तख्लीक, उनकी मौत व हयात और उनके मकाम व मर्तबा के बारे में बात करेंगे। ये 4 बड़े फ़रिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम हैं। याद रहे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा और मुकर्रब तरीन फ़रिश्ते हैं। आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का पैगाम कम व बेश 1,24,000 अनबिया अलैहिस्सलाम तक पहुँचाते रहे और फिर आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी वही लेकर आते रहे। बात की जाए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की उम्र की कि आप अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी है, तो कहते हैं कि एक मरतबा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, ए जिब्राईल, तुम्हारी उम्र कितनी है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कुछ खबर नहीं। हाँ, इतना जानता हूँ कि चौथे हिजाब में एक नूरानी तारा 70,000 बरस के बाद चमकता था। मैंने उसको 72,000 मरतबा चमकते देखा है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर फरमाया, मेरे रब की इज़्ज़त की कसम, मैं ही वो नूरानी तारा हूँ। अब खुद ही सोच लें कि 70,000 को 72,000 के साथ ज़रब दी जाए तो ये कितने साल बनेंगे और उनकी मौत तक कितने साल बाकी हैं, ये अल्लाह ही बेहतर जानता है। उनकी मौत के बारे में भी बात करेंगे। पहले आपको जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तख्लीक और मकाम व मर्तबा के बारे में बताते हैं। प्यारे दोस्तों, हर मुसलमान के लिए तमाम अनबिया कराम अलैहिस्सलाम और आसमानी कुतुब सहाइफ पर ईमान लाने के अलावा अल्लाह के फ़रिश्तों पर ईमान लाना भी ज़रूरी है। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं जिनकी तख्लीक में किसी किस्म की मादियत या कसाफत का अमल दखल नहीं। मखलूक़ात आलम में फ़रिश्ते वो मखलूक हैं जिनका मकसद तख्लीक अव्वल व आखिर, ज़ाहिर व बातिन, हक़ ताला का ज़िक्र व तस्बीह और अहकामात इलाही की बजा आवरी के बजुज़ कुछ भी नहीं, और जो अहकाम इलाही से रूगर्दानी की ज़रा बराबर कुदरत नहीं रखते। तमाम फ़रिश्ते अपनी तख्लीक से फ़ना होने तक हम्दो सना में और अहकामात इलाही की बजा आवरी में मशगूल रहेंगे। अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर के तख्लीक करदा फ़रिश्तों की हकीकी तादाद किसी को मालूम नहीं और ना ही कोई इनके फ़राइज़ के मुताल्लिक़ आगाह है। वो तमाम कायनात के ज़ाहिरी और पोशीदा अमूर बाहुक्म मालिक कायनात सर अंजाम देने में मसरूफ़ हैं। याद रहे कि अल्लाह और इंसान के दरमियान राब्ते का ज़रिया अनबिया कराम अलैहिस्सलाम थे और अल्लाह और अनबिया अलैहिस्सलाम के दरमियान राब्ते का ज़रिया सरदार मलाइका जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे, जो बज़रिया वही अल्लाह ताला के अहकामात व पैगामात को अनबिया कराम तक पहुँचाते थे। और अब नबूवत का सिलसिला ख़त्म होने के बाइस वही का सिलसिला भी ख़त्म हो चुका है और यूँ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की वही इलाही लाने की ड्यूटी भी मौकूफ़ हो चुकी है। याद रहे कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के निहायत बुज़ुर्ग व बरतर फ़रिश्ते हैं जिनका मकाम व मर्तबा दीगर तमाम मलाइका से अफजल है। इमाम सयूती रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि फ़रिश्ते का वजूद अता करदा और मुकर्रर करदा काम के मुताबिक होता है। चूँकि जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे मुकर्रर अहकामात और अमाल तमाम गरोह मलाइका में सबसे अजीम है, चुनाचे उनका वजूद भी तमाम गरोह मलाइका में सबसे अजीम है। उनके अलावा खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर के दीगर मुकर्रब मलाइका में इज़राईल अलैहिस्सलाम, मीकाईल अलैहिस्सलाम और इसराफ़ील अलैहिस्सलाम के नाम शामिल हैं। उन मलाइका के मकाम व मर्तबा और उनके कामों के हवाले से तफसील भी आगे आने वाली है, लिहाजा वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों, हर पैदा होने वाला बच्चा चाहे वो जिस भी मखलूक से ताल्लुक़ रखता हो, शोर मचाता और रोता है, लेकिन फ़रिश्ते तख्लीक पाते ही खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर की हम्दो सना और तस्बीह करना शुरू कर देते हैं। और याद रहे कि फ़रिश्तों की तख्लीक का आगाज़ तख्लीक जिब्राईल अलैहिस्सलाम से हुआ। हज़रत सईद इब्न मुसैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो उन्होंने फरमाया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और इकरार किया कि फ़रिश्तों के पास अपनी कोई ताकत नहीं। हजूर सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे मलाइका में से सिर्फ़ एक पाक रूह यानी जिब्राईल अलैहिस्सलाम के बारे में सुनाने की इजाज़त दी गई है, जो कि अल्लाह सुब्हाना व तआला के अर्श तले हैं और खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर के ताजे हक़ को उठाए हुए हैं।
ان کے یعنی جبرائیل علیہ السلام کے کان کی لو اور کندھے کے درمیان 700 سال کا فاصلہ ہے۔ اس حوالے سے ابن خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پرندے کے 700 سال کی اڑان کا فاصلہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جبرائیل علیہ السلام عین عرش معلیٰ تلے رہائش پذیر ہیں۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا، ان کے 600 پر تھے اور وہ تمام افق پر محیط تھا، اور اللہ بزرگ و برتر کے عطا کردہ تخت پر بیٹھا تھا۔ اس کے تمام پر پھیلے ہوئے تھے اور ان پروں میں سے زمرد موتی اور مروارید جھڑ رہے تھے۔ مسند احمد کی روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کے پروں کا رنگ سبز ہے اور پاؤں کے تلووں کا رنگ بھی سبز ہے۔ اسی طرح حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بچپن میں اس سال دیکھا جس سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ کی وفات ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیگر بچوں کے ساتھ مشغول تھے کہ یکدم ایک شخص آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکڑ کر زمین پر گرا دیا۔ خوف اور ہیبت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب موجود دوسرے بچے بھاگ کھڑے ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس شخص نے میرا سینہ چیرا اور میرے دل کو اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا۔ اس نے دل میں سے ایک چیز نکالی اور کہا، یہ شر کا ذرہ آپ کے اندر تھا، اور اس کو نکال کر پھینک دیا، اور میرے دل کو سونے کی تشتری میں رکھ کر آب زمزم سے دھویا اور پھر میرا سینہ دوبارہ سی دیا۔ جب دوسرے بچے اپنے والدین کے ساتھ واپس آئے تو میرا سینہ پہلی حالت میں آ چکا تھا۔ یاد رہے کہ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 6 سال تھی۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے 6 ماہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روزمرہ زندگی اور طبیعت میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو متواتر سچے خواب آنا شروع ہو گئے، اور بحکم خدائے بزرگ و برتر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خلوت پسندی کے عادی ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تنہائی میں عبادت کے لیے غار حرا جانا شروع کر دیا، جو کہ مکہ سے 2 گھنٹے کی پیدل چڑھائی پر واقع ہے، اور یہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن جبرائیل علیہ السلام کو غار حرا کے دروازے پر انسانی شکل میں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آمد پر گھبرا گئے۔ جبرائیل علیہ السلام نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سینے سے لگایا اور وحی کے الفاظ ادا کیے، اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس واقعے سے ہیبت زدہ ہو گئے اور تمام واقعہ اپنی رفیق حیات حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بیان کیا، جو انہیں ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جنہوں نے تصدیق کی کہ یہ وہی قاصد ہیں جو دیگر انبیاء کرام پر احکام الہی لے کر نازل ہوتے رہے۔ اس واقعے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال تک آپ کے پاس تشریف لاتے رہے اور بحکم خدا مختلف مواقع پر خدمات سر انجام دیتے رہے۔ ابو جہل نے ایک موقع پر بتوں کی قسم کھائی کہ اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے سامنے نماز پڑھی اور سجدہ کیا اور خدائے یکتا کا ذکر کیا تو وہ نعوذ باللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر دے گا۔ اور جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کے سامنے تشریف لائے اور کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز شروع کی تو ابو جہل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف لپکا، لیکن یکدم چہرے پر ہاتھ مارنے اور چیخ مارنے لگا اور پھر واپس دوڑ گیا۔ جب اسے پوچھا گیا کہ کیا ہوا تو کہنے لگا، میں نے محمد اور اپنے درمیان آگ کا دریا دیکھا اور اس کی گرمی محسوس کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ کوشش کرتا تو جبرائیل علیہ السلام اسے قتل کر دیتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید ارشاد فرمایا، ہر نبی کے 2 دنیاوی اور 2 آسمانی یعنی ملائکہ رفیق ہوتے ہیں۔ میرے آسمانی رفیق جبرائیل و میکائیل اور دنیاوی رفیق ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، خدائے بزرگ و برتر نے قرآن پاک میں مجھے رحمت للعالمین کہا ہے، کیا میری رحمت کا کوئی وصف اور جزو تجھ تک بھی پہنچا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ہی کے ذریعے مجھے اپنے مقام کا تحفظ حاصل ہوا۔ جب اللہ رب العرش نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا وہ اپنے مالک رب العرش کا مقرب ہے تو مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت سے اپنے مقام کا پتہ چلا۔
حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، ایک دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام